बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चला न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इम्तियाज। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। शहदाए करबला की अजीम कुर्बानियों को सलाम। नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और उनके जानसारों की अजीम कुर्बानी की याद में मुल्क भर के मुख्तलिफ शहरों में आशूरा मुहर्रम के जुलूस अपनी मनाजिल की तरफ रवा दवा। सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजामात, कई शहरों में मोबाइल फोन सर्विस बंद। कराची में योम आशूर का मरकजी जुलूस निश्तर पार्क से बरामद। कोयटा में योम आशूर का मरकजी जुलूस अलमदार रोड से बरामद। लाहौर में 10वीं मुहर्रम का मरकजी जुलूस निसार हवेली अंदरून मोची गेट से रात गए बरामद हुआ। रावलपिंडी में मरकजी जुलूस तेली मोहल्ला इमाम बारगाह आशिक हुसैन से निकाला गया। जुलूसों की गुजरगाह की तरफ आने वाली गलियां और सड़कें कंटेनर्स लगाकर सील। इमारतों पर पुलिस और रेंजर्स के एहलकार तैनात। बम डिस्पोजल स्क्वाड की भी सर्चिंग। शहादत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उम्मत मुस्लिमा के लिए एक अजीम दर्स है। नवासा रसूल मकबूल ने अपने अहले बैत और दीगर जानसार साथियों के हमरा बेसरो सामानी के आलम में जुल्म इस्तबदाद पर कारबंद कुव्वतों को ललकारा था। अपनी जानों का नजराना पेश करके दीन इस्लाम को हयात नौ बख्शी सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का यौम आशूर पर पैगाम। शहादत हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का पैगाम है कि बातिल बज़ाहिर जितना भी अरूज पर हो उसने बिलाखिर मिटना होता है। हक को जितना भी दबाया जाए वो कायम रहता है। सैकड़ों बरस गुजर जाने के बावजूद सानह करबला का जख्म और गम ताज़ा है। वज़ीर आज़म इमरान खान, वाक़या करबला हक व बातिल का एक ऐसा मार्का है जो हर दौर में जारी रहा और जारी रहेगा। हुसैनियत यही है कि हर दौर के यजीद का डट कर मुकाबला किया जाए। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का यौम आशूर पर पैगाम। श्रीनगर में भारतीय फोर्सेस ने अज़ादारों को मुहर्रम उल हराम के जुलूस निकालने से रोक दिया। भारतीय फोर्सेस का अज़ादारों पर तशद्दुद और लाठी चार्ज, पलट गन से फायरिंग, मुतादिद अज़ादार जख्मी हुए, सैकड़ों गिरफ्तार। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारतीय फोर्सेस ने जुलूस की कवरेज करने वाले मीडिया नुमाइंदों पर भी तशद्दुद किया। पाकिस्तान की तरफ से भारतीय इक़दाम की मज़म्मत। भारतीय इक़दाम कश्मीरियों के मजहबी आज़ादी के बुनियादी हक की खुली खिलाफ वर्जी करार। अफगानिस्तान में तालिबान को इक़्तिदार की मुंतकली का अमल शुरू। तालिबान वफ़द की कौमी मफाहमती कौंसिल के रहनुमा हामिद करज़ई और अब्दुल्ला से मुलाकात। तालिबान रहनुमा अंस हक्कानी की गुलबदीन हकमतयार से मुलाकात। आइंदा चंद रोज में तालिबान अफगानिस्तान में हुकूमती ढांचे का ऐलान करेंगे। तालिबान पार्लिमानी या सदारती निज़ाम हुकूमत के बजाय खिलाफत को तरजीह देंगे। तर्जमान तालिबान ज़बीउल्लाह। अशरफ गनी बोल उठे, कहते हैं वो अब भी अफगानिस्तान के सदर हैं। खाली हाथ मुत्तहिदा अरब अमारात आया, मौत से नहीं डरता मगर फांसी भी नहीं चढ़ना चाहता। फेसबुक पर वीडियो पैगाम में साबिक अफगान सदर ने कहा कि उन्हें मजबूरी के आलम में मुल्क छोड़ना पड़ा। तालिबान ने माहदे की पासदारी नहीं की। अफगान फोर्सेस को शिकस्त नहीं हुई, अलबत्ता हमें सियासत में फतह नसीब नहीं हुई। अशरफ गनी का मजीद कहना था कि अफगान सदर की हैसियत से अपने मुल्क की इज्जत करते हैं। तालिबान के लिए रकम के हसूल के रास्ते बंद। आलमी मालियाती फंड्स का अफगानिस्तान के फंड्स रोकने का ऐलान। गैर यकीनी सूरत हाल के बायस अफगानिस्तान वसाइल तक रसाई हासिल नहीं कर सकता। IMF का बयान। अमेरिका ने भी अफगान सेंट्रल बैंक के $9.5 अरब के असासे मुंजमद कर दिए। अफगान हुकूमत के सेंट्रल बैंक के असासे तालिबान तक नहीं पहुंचने देंगे। अमेरिका का वाज़ेह ऐलान। अफगानिस्तान में तालिबान की जानिब से शहरियों को मुलाजमतों पर जाने की हदायत। तालिबान ने घर घर दस्तक देकर शहरियों को अपने अपने कामों पर जाने की हदायत देना शुरू कर दी। तालिबान नुमाइंदों का काबुल, लश्करगाह, मज़ार शरीफ शहर के घरों का गैर एलानिया दौरा, सरकारी मुलाजमीन की हौसला अफजाई। काबुल में सूरत हाल मामूल पर आ गई। सड़कों पर ट्रैफिक रमा धमा, मार्केटें मामूल के मुताबिक खुल गईं। अमरीकी सदर तालिबान के मौतरफ। अमरीकी और इत्तहादियों के इनखला में तालिबान का ताउन हासिल है। 2 दहाइयों की जंग के बाद अफगानिस्तान से निकलते वक्त अफरा तफरी तो होना ही थी।
افراتفری کے بغیر انخلا ممکن نہیں تھا۔ امریکی صدر جو بائیڈن کی میڈیا سے گفتگو۔ افغانستان میں کئی سفارتخانے بند ہو گئے، امریکی شہری نکل آئے، مگر جنہوں نے ہماری مدد کی انہیں وہاں سے نکالنے میں مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ تمام امریکیوں کے انخلا کے لیے امریکی فوجی 31 اگست کے بعد بھی کابل میں موجود رہ سکتے ہیں، جو بائیڈن کا اعلان۔ سپر پاور کی نیندیں حرام، جرنیل پریشان، حکمرانوں کو افغان صورتحال پر تنقید کا سامنا۔ طالبان کی کابل کی طرف تیز ترین پیش قدمی پر امریکی فورسز کے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف جنرل مارک ملے بھی بول پڑے۔ کہا افغانستان پر طالبان کے اتنی تیزی سے کنٹرول کی کبھی کسی نے پیش گوئی نہیں کی تھی۔ 11 روز میں افغان حکومت اور فوج کے گھٹنے ٹیکنے کی پیش گوئی کسی نے بھی نہیں دیکھی۔ جنرل مارک ملے نے کہا کہ طالبان کابل کے اندر اور باہر موجود ہیں لیکن امریکی آپریشن میں مداخلت نہیں کر رہے۔ امریکی کمانڈرز کسی بھی خطرے کی نشاندہی اور اس کے خلاف ایکشن کی پوری صلاحیت رکھتے ہیں۔ افغانستان کے مسئلے پر برطانوی پارلیمنٹ کا ہنگامی اجلاس۔ وزیر اعظم بورس جانسن پر شدید تنقید۔ حزب اختلاف کے ساتھ حکمران جماعت کے اراکین بھی برس پڑے۔ طالبان سے متعلق کیا برطانوی انٹیلیجنس واقعی اتنی کمزور تھی یا امریکہ کے پیچھے چلتے رہو سب ٹھیک ہو جائے گا کی پالیسی اپنائی؟ سابق وزیر اعظم تھریسا مے کی تنقید۔ حکومت فوجیوں کے انخلا کی منصوبہ بندی میں ناکام رہی۔ اپوزیشن لیڈر کیئر سٹارمر، طالبان سے متعلق فیصلہ ان کی باتیں نہیں بلکہ ان کا طرز عمل دیکھ کر کریں گے۔ افغانستان میں نیٹو کا اہم مشن کامیاب رہا، بڑی حد تک القاعدہ کے دہشت گردوں کا صفایا کر دیا۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کی وضاحت۔ افغانستان پر طالبان کے کنٹرول کے نتیجے میں بڑی تعداد میں افغان شہری ترک وطن کر سکتے ہیں۔ اقوام متحدہ نے خبردار کر دیا ہر ہفتے تقریباً 20 سے 30 ہزار افغان ملک چھوڑ رہے ہیں۔ ترک وطن کے خواہش مند افغان باشندے پڑوسی اور مغربی ممالک کا رخ کریں گے۔ مغربی ممالک اپنے سرحدیں پناہ گزینوں کے لیے بند نہ کریں، UNO کی اپیل۔ قومی ایئر لائن PIA کا خصوصی طیارہ کابل میں پھنسے مسافروں کو لے کر پاکستان پہنچ گیا۔ افغانستان میں طالبان کے کنٹرول کے بعد یہ پہلی بین الاقوامی پرواز تھی۔ پرواز صبح 7 بجے کابل سے اسلام آباد ایئرپورٹ پہنچی۔ ترجمان PIA سیکیورٹی وجوہات کی بنیاد پر پرواز کی واپس روانگی تک معمولات محدود کر دیے گئے۔ پرواز کے لیے PIA انتظامیہ افغان حکومت اور سول ایوی ایشن اور نیٹو حکام کے ساتھ رابطے میں رہی۔ پرواز میں پاکستانیوں، غیر ملکی سفارتی مشن اور اہم عالمی اداروں کے لوگوں کو ریسکیو کیا گیا۔ مسافروں کی ایئرپورٹ تک رسائی اجازت نامے کے PIA کے کابل میں موجود زمینی عملے نے انتظامات کیے۔ لاہور کے گریٹر اقبال پارک میں خاتون سے بدسلوکی کا واقعہ۔ وزیر اعظم عمران خان کے نوٹس کے بعد پولیس متحرک۔ دوران تفتیش 15 افراد زیر حراست۔ واقعہ میں ملوث اصل ملزمان کی گرفتاری کے لیے کارروائی جاری۔ ملزمان کی شناخت کے لیے نادرا کی خدمات حاصل کر لی گئیں۔ کورونا کے وار جاری، مزید 66 افراد جاں بحق، 3974 نئے کیسز رپورٹ۔ گزشتہ کورونا مثبت کیسز کی شرح 6.91% رہی۔ NCOC ملک بھر میں کورونا کے باعث اموات کی مجموعی تعداد 24,639 ہو گئی۔ کیسز کی مجموعی تعداد 11,09,274 تک جا پہنچی۔ اور طالبان کے کنٹرول کے باوجود پاک افغان کرکٹ سیریز ہوگی۔ افغان کرکٹ بورڈ نے پاکستان کے خلاف سری لنکا میں ایک روزہ سیریز کی تصدیق کر دی۔ پاکستان کے خلاف ایک روزہ میچز کی سیریز کے لیے دارالحکومت کابل میں ٹریننگ کا آغاز۔ کابل میں پاکستان کے خلاف سیریز کے لیے قومی ٹیم کا تربیتی کیمپ لگایا گیا۔ افغان کرکٹ بورڈ کا اعلان۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، اب خبروں کی تفصیل۔ کراچی میں 10ویں محرم کا مرکزی جلوس اپنی مقررہ منزل کی جانب رواں دواں ہے۔ اس وقت کراچی سے ہمارے نمائندے تیمور وہاں پر موجود ہیں۔ تیمور سے جانتے ہیں، تیمور کراچی کی صورتحال کے حوالے سے اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی 10 محرم الحرام کا مرکزی جلوس اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا حسینیہ ایرانیہ قرادر پر اختتام پذیر ہوگا۔ اس حوالے سے سیکیورٹی کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ پولیس اور رینجرز کے 6000 سے زائد جوان اور افسران سیکیورٹی فراہم کر رہے ہیں۔ بلند و بالا عمارتوں پر اسنائپرز بھی تعینات کر دیے گئے۔ اس کے علاوہ جلوس کی گزرگاہوں کو کنٹینرز لگا کر مکمل طور پر سیل کر دیا گیا۔ جلوس میں SOPs کا بھی خاص خیال رکھا گیا ہے۔
न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद खबरें और अपडेट जानने के लिए रहिए टैलेंट न्यूज के साथ।